अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल रिदा फैमिली व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो ये है जी सुबह का टाइम और यहाँ पे मैंने बच्चों को उठाया स्कूल के लिए और बच्चों के रिदा के नूडल्स बन रहे थे और यहाँ पे मैंने इसका जामे श्री वाला दूध तैयार किया है। और आज मेरे साथ ना ट्रेजेडी हो गई कि मैं अब दूसरी दफ़ा वॉइस ओवर कर रही हूँ। फर्स्ट टाइम जब मैंने की है इतनी अच्छी मैंने इसके ऊपर वॉइस ओवर की और जब उसमें से मैंने एक सेकंड की अपनी सांस काटनी थी तो बस मैंने उसको टच किया और मुझे ख्याल ही नहीं रहा कि मैंने उसको सेपरेट किया कि नहीं किया और मैंने उसको डिलीट कर दिया था और वो मेरी वॉइस पूरी डिलीट हो गई। पूरी मेरी मेहनत पे पानी फिर गया। तो खैर आज मैं बना रही थी बैंगन का भरता और मैं बैंगन का भरता आज दो तरह का बना रही हूँ। एक तो जैसे मैं वैसे आम रूटीन में बनाती हूँ वो बनाऊँगी और एक जो कुकिंग विद दुआ जमील बनाती हैं तो वो वाला बनाऊँगी। तो आगे आप चल के देखिएगा कि कैसा बना मेरा आज का भरता। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने अपने चैनल का नाम क्यों चेंज किया, क्या रीज़न थी। तो जी रीज़न कोई भी नहीं था, बस ये मसला था कि मैंने रिदा व्लॉग इसलिए बनाए थे कि मैं रिदा के छोटे छोटे क्लिप्स शेयर करूँगी, शॉर्ट शेयर करूँगी। लेकिन रिदा तो क्लिप्स बनाने ही नहीं देती थी और शॉर्ट भी नहीं बनाने देती थी। आप शुरू में मेरे चैनल को देख लें कि उसके ही मैंने क्लिप्स डाले हुए हैं। लेकिन आपको पता है ना बच्चों के साथ ज़बरदस्ती भी नहीं कर सकते और कुछ भी इनको नहीं कर सकते। तो फिर मैं डेली व्लॉगिंग पे आ गई और अब फिर मैंने इसको ना रिदा फैमिली व्लॉग इसका नाम रख लिया है। तो आपने मुझे कमेंट्स में बताना है कि आपको कैसा लगा मेरा चेंज करना, नाम सही है या मैं फिर से दोबारा रिदा व्लॉग्स रख लूँ। तो खैर आज जो मेरा टॉपिक था, आज मैंने कुछ आपके साथ गपशप करनी थी और जो मेरा वॉइस डिलीट हो गई थी, पता नहीं अब मुझे वो चीज़ें याद रहती हैं कि नहीं रहती। बहरहाल जो मुझे याद रहा मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी और जो मुझे भूल गया तो बस फिर क्या करें जी, हम औरतें ऐसी होती हैं क्योंकि हम औरतें घर की मलका होती हैं। आज का मेरा टॉपिक है जी कि औरत घर की मलका या नौकरानी। तो अब हम क्या करें, मैं तो सही बात है आपको बताऊं, जब ये मैं स्टार्ट करने लगी हूँ तो मैं तो 10 दफ़ा सोच रही थी कि भाई यार हम क्या चीज़ हैं, हम मलका हैं, हम नौकरानी हैं। एक तरफ से अगर देखा जाए तो हम मलका हैं क्योंकि हमने सारे घर को संभालना है, सारे घर को मेंटेन करना है, हमने घर को चलाना है और कैसे चलाना है हमारे पे डिपेंड करता है। तो इस तरह से तो हम मलका हो गई। और दूसरी तरफ से जब हम काम में घिसती हैं तो क्या हम नौकरानी हैं, क्योंकि औरत को अगर देखा जाए कि हाउस वाइफ को देखा जाए तो यकीन माने वो सुबह से उठती है और लगती है और रात गए तक वो यही काम, उसके काम नहीं ख़त्म होते। तो खैर काम तो ज़िंदगी भारी नहीं ख़त्म होने, लेकिन ये है कि मर्द भी काम करते हैं। मैं ये नहीं कहती हूँ कि मर्द नहीं करते, मर्द भी करते हैं, लेकिन मर्दों की तो फिर एक दो दिन छुट्टी आ जाती है और हम औरतों की तो कोई छुट्टी नहीं होती। यानी वही नौकरानियों की तरह हम लोग ना सारा दिन लगे रहते हैं और हर वीक में हम लगे रहते हैं। मर्दों को तो फिर सैटरडे संडे को छुट्टी आ जाती है, लेकिन हमारी कोई छुट्टी नहीं होती। बल्कि अगर देखा जाए तो सैटरडे संडे को तो हमारा इतना काम बढ़ जाता है कि कोई ना कोई बाज़ार का काम भी निकल आता है, कहीं ना कहीं आना जाना भी पड़ जाता है और फिर रूटीन डिस्टर्ब हो जाती है, काम ज़्यादा बढ़ जाता है। तो औरतें अब क्या हैं यार, हम नौकरानियाँ हैं, हम मलका हैं, क्या है। तो मैं तो कहती हूँ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह घर के काम अच्छे हैं कि घर के काम करने चाहिए और इनसे बड़ा सुकून है। बेशक हम जितनी भी हेल्पर रख लें ना, हेल्पर रख के भी हमने देखा है और हेल्पर से ये है हेल्प हो जाती है, लेकिन ये है कि फिर भी आपको खपना पड़ता है उसके साथ। आपने फिर भी आपने अपने आप को घसीटना है और आपने खपना है, फिर भी काम आपने फिर भी करना है। तो ये है कि घर के काम में सुकून बड़ा है, सुख बड़ा है जब हम अपने घर का काम खुद करते हैं। और ये भी कितनी बड़ी खुश नसीबी है और ये भी बहुत कम लोगों को नसीब होती है जिनको अल्लाह ताला अपने घर का, अपने बच्चों का, अपने हस्बैंड का सुकून मिलता है। अगर अब देखा जाए दुनिया में तो कितने कितने लोगों के तो बच्चे नहीं हैं और फिर जिनके बच्चे हैं तो उनके हस्बैंड पास नहीं होते। यानी कि रोज़ी का इतना मसला है
کہ وہ بیچارے ملک سے باہر ہوتے ہیں، تو ان کو اگر دیکھیں تو وہ بیچارے بھی تو ٹائم گزار رہی ہیں نا. یعنی ہم تو پھر بھی میں کہتی ہوں کہ الحمدللہ بہت اچھے ہیں. سارا دن ہم گھر کا کام کرتے ہیں، جب ہسبینڈ اور بچے آتے ہیں تو کتنا دل کو سکون ہوتا ہے، کتنی خوشی ہوتی ہے. تو وہ لوگ بھی ہیں جن کے بچے نہیں ہیں، وہ بھی تو دیکھیں نا کیا کریں. یعنی بچوں سے ہی سارے کام ہیں نا، بچوں کی فرمائشیں، بچوں کی چیزیں، اور ہسبینڈ سے ہی کام ہے. ہسبینڈ کے لیے کھانا بنانا ہے، انہوں نے آنا ہے، اب انہوں نے جانا ہے، ان کی یہ چیز کا خیال رکھنا ہے. تو ایک طرف سے سکون بھی بہت ہے، اور ایک طرف سے یہ ہے کہ اگر یہ اپنے مائنڈ سیٹ کی بات ہے. خیر میں اس چیز کو نا بالکل یقین مانے، جب سے میں نے یہ ٹاپک سنا ہے، دیکھا ہے، پڑھا ہے، یا جو بھی ہے کہ گھر کی ملکہ، ہاؤس وائف گھر کی ملکہ یا گھر کے نوکرانی، تو بالکل نوکرانی والی سائڈ پہ تو میرا ذہن ہی نہیں جاتا نا. میں کہتی ہوں کیوں ہم نوکرانی ہیں، ہم تو گھر کی ملکہ ہے، اور یہ سب کسی کسی کو نصیب ہوتا ہے. اور ہم گھر کا کام کر سکتے ہیں، ہماری مرضی ہے نا، ہم خود کریں ہماری مرضی ہے، ہم ہیلپر کو رکھ لیں ہماری مرضی. یہ ہے اللہ تعالیٰ بس سب کی آسانیاں کرے. جن کے حالات مشکل ہوتے ہیں تو ظاہری بات ہے ان کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، لیکن جو الحمدللہ ٹھیک ہیں تو وہ جی ہیلپر رکھ لیں، اور بالکل وہ نوکرانیاں نہ بنیں، اور وہ نا اپنے آپ کو سیٹ رکھیں. تو سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گی کہ الحمدللہ ہم لوگ نا گھر کی ملکہ ہیں، ہم بالکل گھر کی نوکرانیاں نہیں ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں خیر اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو نا مینٹین رکھنا چاہیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے. جب بھی آپ کے ہسبینڈ آئیں تو آپ اپنے آپ کو فریش رکھیں، آپ ان کے لیے ریڈی ہو جائیں، تیار ہو جائیں، خوشی سے آپ ان کا استقبال کریں، تو ہسبینڈ بھی بہت خوش ہو جاتے ہیں. اور سب سے بڑی بات میرا اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو نا یہ رشتہ اتنا پسند ہے میاں بیوی کا. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہی رشتہ پیدا کیا ہے میاں بیوی کا، بعد میں باقی سارے رشتے. کتنا ماں کا اچھا درجہ ہے، کتنا درجہ ہے ماں کے قدموں تلے جنت ہے، لیکن سب سے پہلے اللہ پاک نے میاں بیوی کا رشتہ پسند کیا ہے. اور اللہ پاک نے اس رشتے میں نا بہت یعنی وہ رکھی ہے کہ دیکھیں نا کتنا سکون پرسکون والا. لیکن بنانا آپ نے خود ہے، اس رشتے کو نا سکون والا آپ نے خود بنانا ہے، یہ شرط ہے. اور دیکھیں نا کہ کتنا اس کا وہ ہے کہ شیطان بھی نا جب بڑے شیطان کے پاس جاتا ہے تو وہ جب یہ کہتا ہے نا کہ میں نے نا آج ایک میاں بیوی میں لڑائی کروائی ہے، تو وہ کتنا وہ خوش ہوتا ہے کہ سب سے پہلا وہ جو کہتا ہے کہ میں نے یہ لڑائی کروائی، یہ کیا، تو وہ کہتا ہے اتنا خوش نہیں ہوتا. لیکن جو شیطان کہتا ہے نا کہ میں نے میاں بیوی میں لڑائی کرائی ہے، تو وہ بڑا شیطان اتنا خوش ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے تو میرا بیٹا ہے. تو یہی بات ہے کہ آپ نا اپنے ہسبینڈ کا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور اپنا بھی خیال رکھیں. ان کے لیے آپ تیار ہوں، ان کے لیے آپ اپنے آپ کو سنواریں، اور اپنا خیال رکھا کریں. اپنی یعنی صحت پہ توجہ دیں، اپنی کیئر کریں، ریمیڈی یوز کیا کریں. اور ڈائٹنگ کر کے نا کچھ عورتیں نا ڈائٹنگ کر کے ان کے منہ نا ایسے وہ ہڈیوں والے نکلے ہوتے ہیں. تو اتنی بھی ڈائٹنگ یارہ نہ کریں. اللہ نے یہ زندگی دی ہے، کھائیں پئیں اور سکون سے گزاریں. بس یہ ہے کہ ہاں فروٹ کھائیں، اور اتنا ایکسٹرا بھی نہ کھائیں کہ آپ پہ نا آپ نا ہیلدی اور بہت موٹے نکال دیں. اچھا سا پیارا سا بس آپ ڈائٹ کریں، آپ فروٹ کھائیں، اور یعنی اچھی طرح سے آپ ڈائٹ کریں تاکہ آپ کا نا ویٹ بھی نہ بڑھے اور آپ کا چہرہ جو ہے نا وہ بھی ویک نہ ہو. تو خیر میں نے تو یہی اپنی زندگی میں ایکسپیرینس لیا ہے کہ الحمدللہ ہم ملکہ بھی ہیں اور نوکرانیاں بھی ہیں، اور اسی میں ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور بڑا سکون ہے اس چیز میں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ سکون نصیب کرے. تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کا ولاگ. اگر اچھا لگے تو پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو تمام پریشانیوں، تکلیفوں، آزمائشوں سے دور رکھے، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.